बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज का जो सवाल हमने चुना है बहुत ख़तरनाक है, अफसोस वाला भी है, मगर इसमें लोगों के लिए बड़ी निशानियाँ हैं। एक बहुत ही नेक दिल खातून है, अच्छे घर से, उनके 2 बच्चे। वो कहती हैं कि मेरे मियाँ ने घर में काम करने वाली जो बच्ची थी उसको रेप कर दिया। वो बेचारी बहुत रोई करलाई और उसने मुझसे भी मदद मांगी, लेकिन मेरा मियाँ साफ इनकारी था कि मैंने किया ही नहीं है। और फिर उस लड़की के वालिदैन आ गए, पर्या पंचायत बैठी और घर में जब शोर मचा तो वहाँ मेरी छोटी बेटी ने गलती से या अपनी मासूमियत से इस बात की तस्दीक कर दी कि बाबा ने ये किया। और अब पंचायत ने जो फ़ैसला किया है वो ये है कि मेरे मियाँ की उस लड़की से शादी होगी और वो इसकी ज़ौज में आ जाएगी। सवाल उन्होंने ये किया है कि मुझे अपनी बेटी पर गुस्सा करना चाहिए या क्या, मुझे समझ नहीं आती। मैं अब तक अपनी कैफियत को संभाल नहीं पाई। बेटा, एक बात तो ये याद रखें कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें अल्लाह अपनी निशानियाँ ज़ाहिर करता है, और निशानियाँ वहाँ से ज़ाहिर होती हैं जहाँ कभी सोचा नहीं होता। यानी आपके मियाँ ने जिस ढिठाई से उसका इनकार किया, ऐसे कोई सबूत ही किसी के पास नहीं था। लेकिन जब अल्लाह ने सबक किसी को देना होता है, बनी इसराइल में हज़रत मूसा की जो कौम थी, अल्लाह ने कुरान पाक में सबसे ज़्यादा उनकी बातें बताई हैं। हज़रत मूसा की बनी इसराइल इसको कहा जाता था, और कुरान पाक की एक सूरत में पूरा जिक्र है, तफसील उसकी इसराइलियात में है कि 2 भाई थे, एक के 15 बच्चे थे, एक का कोई भी नहीं था। जो 15 वाला था वो गरीब था और जो दूसरा था वो बहुत अमीर था। तो जो गरीब था वो सोचता था कि जब ये मरेगा तो उसकी दौलत सारी मेरे बच्चों को मिल जाएगी। अब हुआ ये कि उसकी उम्र लंबी हो गई, वो फौत नहीं हुआ। तो जो गरीब आदमी के एक बेटे ने अपने चचा को, सगे चचा को जाके जान से मार दिया और सड़क पे फेंक के आ गया। तो बनी इसराइल का रिवाज था, अगले रोज सुबह जब डेड बॉडी पड़ी देखी तो एक आदमी ने लोगों से कहा, लोगों आओ, लोग जमा हुए। तो उसने कहा, देखो ये लाश है। अच्छा, जो वैसे भी कह सकता था, पर अपने रिवाज के मुताबिक उसने सबको बुलाया। अच्छा, अब उधर वो जो लड़का था वो हज़रत मूसा के पास पहुंचा, उसने जाके कहा कि मेरे चचा को किसी ने मार दिया है। तो किसने मारा कोई नहीं जानते। लोग भी सारे जमा होकर मूसा के पास पहुंचे कि जी इसको मार दिया है, तो आप तो नबी हैं, कुछ बताइए। तो हज़रत मूसा ने अल्लाह से बात की। अल्लाह ताला ने कहा कि इनसे कहो कि एक गाय ज़िबा करें। तो लोगों ने नबी का ठट्ठा उड़ाया, गाय क्यों ज़िबा करें, किस तरह की हो। तो फिर बताया गया कि वो ना तो उस पर उसने कभी मशक्क़त का काम किया हो, उस पर कभी ना वो जो हल चलाने के लिए ना वो जोती हो, ना उस पर कोई दाग हो। फिर पूछा किस रंग की हो, तो बताया गया कि वो जर्द रंग की हो। अच्छा, जितने यानी वो अल्लाह की बात मानने पे तैयार नहीं थे, सवालों पे सवाल किए जा रहे थे। फिर जब सारे सवाल मुकम्मल हो गए, उम्र का भी पता चल गया, कद का भी पता चल गया, तो वो गाय एक ऐसी बूढ़ी औरत के पास थी जो बहुत ही गरीब थी। अब उसे पता चला कि इन सब लोगों को इस गाय की ज़रूरत है कुर्बानी के लिए। तो उसने कहा मुझे सोने के बराबर दो। तो सोना फिर तोल के देना पड़ा। उस गाय को जब ज़िबा किया गया तो हज़रत मूसा को अल्लाह ने कहा कि इसका गोश्त का एक टुकड़ा काटो और उस आदमी पे जो डेड बॉडी उस पे जाके टच करो। अच्छा, जो ही जाके टच किया तो अल्लाह की कुदरत, वो मुर्दा उठ के बैठ गया और उसने कहा कि मेरा कातिल मेरा अपना भतीजा है। और खातिन हज़रात, इस पूरे वाक़या का जो तफसील है अल्लाह ने कुरान पाक की सूरह बकरा में दी। बकरा जो है, अच्छा ज़रूर पढ़िएगा। हम जो कि कुरान पाक पढ़ते भी नहीं हैं, नाज़रा पढ़ जाते हैं, और जिन खुशबख्तों को अल्लाह तौफीक देता है वो तफसीर ज़रूर पढ़ते हैं। मौलाना मौदूदी साहब की तफसीर बहुत शानदार है। डॉक्टर इसरार साहब की तफसीर मैंने पूरी नहीं पढ़ी, अच्छी है वो भी,
حمید وہ جو ہے امین اصغر اصلاحی صاحب کی تفسیر تدبر القرآن وہ بہت اچھی ہے. اور ابھی میرے خیال مجھے ترجمہ ملا تھا مفتی تقی عثمانی صاحب کا, تفسیر ان کی نہیں تھی. تو آپ کوئی بھی جو آپ کو اچھی تفسیر لگے دیکھیں, تفہیم القرآن از دا بیسٹ. اس میں 6 جلدیں ہیں, آپ لائبریری سے بھی لے سکتے ہیں, اور اس کو تو ضرور پڑھنا چاہیے. اوکے, تو میرے بچے اب آپ کے ساتھ جو ہوا ہے, اب سوچیں اب ہمارے زمانے میں نبی تو ہے نہیں ہے, تو وہ بچی روئی ہوگی, کرلائی ہوگی, اس کے ماں باپ روئے ہوں گے بے بسی میں. بے بسی میں جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا رب ہوتا ہے. اللہ پھر وہاں سے مدد کرتا ہے, وہاں سے انصاف دیتا ہے کہ بندہ حیران پریشان. تو آپ کی بیٹی پہ غصہ نہیں کرنا, یہ اللہ کی نشان. ممکن ہے اس کو بھی خبر نہ ہو کہ وہ اس نے کیا کہا, پر اللہ کی یہی نشانیاں ہیں کہ وہ تو گونگوں کو بلا دیتا ہے, وہ تو مردوں کو اٹھا کے بٹھا دیتا ہے. چونکہ جب جو مظلوم ہوتا ہے نا, جب وہ آہیں اس کی نکلتی ہیں اور پکارتا ہے اپنے اللہ سے کہ میں بے بس ہوں, ایک ظلم میرے ساتھ ہوا, زیادتی ہوئی, دوسرا ظلم کرنے والا پوری ڈٹائی کے ساتھ مان نہیں رہا. البتہ بیٹا یہ جب یہ سزا ہو جائے آپ کے میاں کو اور اس کی شادی ہو جائے, تو آئی وش کہ آپ اس مسئلے پہ اس کے ساتھ بار بار ڈسکس نہ کیجیے گا. جو شرمندگی اس کو سب کے ساتھ ہوئی خاندان میں, یہ بہت زیادہ ہے. یہ شرمندگی کا توق ہے جو عمر بھر اس کے گلے میں, وہ دوسری بیوی نہیں ہے, وہ سزا کا توق ہے. پسند کرے یا نہ کرے, اس کے ساتھ سوئے یا نہ سوئے, اس کا خرچہ بھی دینا پڑے گا. ابھی مجھے نہیں اندازہ اس طرح کے کیسز میں تو والدین, لڑکی کے والدین تھانے چلے جائیں, نہ ثابت ہو تو پھر بھی 50,000 لاکھ دینا پڑتا ہے. یعنی رشوت میں بھی, خواری بھی, اور اگر تھوڑے سے وہ منت ترلا کریں کسی افسر کا تو جیل بھی ہو جاتی ہے. تو یہ جو معاملہ ہے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. تو اپنی بیٹی کو سینے سے لگے, اس معصوم کا کیا قصور؟ یعنی اس نے کوئی اپنے باپ کے خلاف کانسپریشن, وہ جو کانسپریسی وہ تو نہیں کی. She didn't conspire anything. اس نے کوئی چیز دیکھی ہوگی اس کو لے جاتے ہوئے اندر, بند کرتے ہوئے, یا اس کو چیختے. اب تفصیل تو آپ نے چونکہ مجھے نہیں بتائی, پر بندہ گیس کر سکتا ہے کہ کچھ ایسی چیز بچی نے بتائی ہوگی جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ اس بدبخت نے ایسا کیا. گناہ کرتے ہوئے بندے کو ڈرنا چاہیے. جو گناہ کے ہیبیچل ہو جاتے ہیں, میرا رب ان کو پکڑ لیتا ہے اور پکڑ کے ان کو رسوا کر دیتا ہے. کبھی سزا دیتا ہے اور کبھی ان کو خوار کر دیتا ہے. اس پہ توبہ استغفار کرنا چاہیے. ہم سارے گناہ گار لوگ ہیں, رب ہماری غلطیوں پہ, کوتاہیوں پہ پردے رکھے, لیکن کبھی کسی مظلوم پہ ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے, کسی معصوم پہ, اور کسی ایسے کہ جس بیچاری کا کوئی آگے پیچھے کوئی نہ ہو, اور اسے آپ یہ سمجھ کے بے یار و مددگار اسے لوٹ لیں. تو جس کا کوئی نہیں ہوتا, میرا رب اس کا پشتبان بنتا ہے دائیں اور بائیں سے. زندگی میں یہ اپنے ایمان کا حصہ رکھیے کہ کبھی بھی کمزور مت پڑیے گا. کسی جگہ پہ کوئی بھی گواہ نہ ہو, جہاں 2 ہوتے ہیں تیسرا رب ہوتا ہے, جہاں 4 ہوں 5واں رب ہوتا ہے. یہ تو اللہ خود کہتا ہے. تو اس لیے یہ میرے رب نے ایک طرح سے اپنے ہونے کا ثبوت دیا ہے کہ وہاں سے گواہی نکال کے دی ہے کہ جس کی کوئی توقع بھی نہیں کر رہا تھا. اللہ آپ کو اور آپ کی بیٹی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آپ کے میاں کو بھی ہدایت دے تاکہ آئندہ اس طرح کی حرکت نہ کرے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.